ना लोग मौलाना नसर अब्बास नसर चंद मिनट वास्ते खिताब फरमाएंगे। तुसी अपनी अपनी हाजात मौलाना साहब की सेहत सलामती वास्ते मिल के सलवात। दुआए ज़हूर वलीउल असर इमाम ज़मान अलैहिस्सलातु वस्सलाम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा कुल्ल वलिय्यकल हुज्जत इब्नुल हसन अलैहिस्सलाम सलवातुका अलैहि व अला आबाइहि फ़ी हाज़िहि सअतिन व फ़ी कुल्लि साअत वलिय्यन व हाफ़िज़न व क़ाइदन व नासिरन व दलीलन व ऐना हत्ता तुस्किनहु अर्ज़का तौअन व तुमत्तिअहु फ़ीहा तवीला। या रब्ब मुहम्मद व आले मुहम्मद सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वअज्जिल फ़रज आले मुहम्मद वहलिक अदुव्वहुम मिनल जिन्नि वल इंस मिनल अव्वलीना वल आखिरीन। अम्मा बादो बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नद्दीना इंदल्लाहिल इस्लाम। सलवात सारे हजरात मिल। सबसे पहले दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बानियाने मजलिस की तमाम सही व मेहनत अपनी बारगाह में कबूल व मंजूर फरमाए। आप तमाम हजरात का इस मुक़द्दस दरबार में आ जाना इबादत में शुमार फरमाए। जितनी भी हाजात लेके आए हैं मोमिनीन मालिक सब की पूरी फरमाए। और हमारे वक्त के इमाम वलीउल असर ख़ातमुल अइम्मा ख़ातमुल औलिया ख़ातमुल औसिया निय्यतुस साबिरीन सुल्तान ज़माना के ज़हूर में ताजील फरमाए और हमें इस काबिल बनाए कि हम इमाम के अंसार में शामिल हो सके। तमाम दुआओं की कबूलियत के लिए एक सलवात पढ़ें। मैंने जनाब के सामने मशहूर ज़माना एक आया मुबारका तिलावत करने का शर्फ हासिल किया। इन्नद्दीन इंदल्लाहिल इस्लाम के अल्लाह का पसंदीदा दीन जो है वो इस्लाम है। गौर फरमा रहे हो जी? कोई हूँ आ करो तो मैंने पता लगे तुसी जागदे पे हो। गौर फरमा रहे हो जी? अल्लाह कह रहा है कि मेरा पसंदीदा दीन, बोलो तो सही ना थोड़ा जी, मैं छड़ना है तो मतलब कुरान पढ़ना है। गौर फरमा रहे हो जी? मेरा पसंदीदा दीन इस्लाम है। दीन क्या है? बिल्कुल शॉर्ट जी तकरीर करनी है। गौर फरमा रहे हो जी? दीन क्या है? अजमेर वाले ने बताया दीन क्या है। वो कहते हैं शाह अस्त हुसैन, बादशाह अस्त हुसैन। वो कहते हैं मेरा शाह भी हुसैन है, बादशाह भी हुसैन है। दीन अस्त हुसैन, दीन इमाम हुसैन है। जिस तरह अल्लाह के रसूल ने, चेहरे तो परेशानी दे असार जरा कट करो तो मैं तो जुमला देवा। जिस तरह अल्लाह के रसूल ने पूरे कुरान को एक नुक्ते में बंद कर दिया, अजमेर वाले ने पूरे दीन को लफ्ज़े हुसैन में बंद कर दिया। पूरे दीन को लफ्ज़े हुसैन में बंद कर दिया। कहा दीन अस्त हुसैन, दीन इमाम हुसैन है। दीन पनाह अस्त हुसैन, दीन को पनाह देने वाला भी मेरा मौला हुसैन है। अब पढ़े लिखे हजरात बैठे हैं, पनाह अमल नहीं रद्द अमल है, एक्शन नहीं रिएक्शन है। यानी पहले किसी ने दीन पे हमला किया, फिर मेरे मौला ने पनाह दी। गौर करना जी। अब ये मैं नहीं बताने वाला कि ये दीन पे हमला करने वाला कौन था, ये भी अजमेर वाले ने बताया। वो कहते सर दाद न दाद, दस्त दर दस्त यजीद। वो कहते मेरे मौला ने सर दे दिया, यजीद के हाथों में हाथ नहीं दिया। हैदरी सब बैत कर गए। सब का मतलब समझ रहे हो ना? कोई गल्ला तुसी भी समझा करो, जरूरी परचे ही करवाना जी। सब बैत कर गए,
نہیں کی تو میرے حسین نے نہیں کی. اور پھر میرے مولا نے فرمایا کہ مجھ جیسا اس جیسے کی بیعت نہیں کر سکتا. مطلب کیا ہے؟ مولا بتانا چاہتے تھے کہ مجھ سے پہلے جو مجھ جیسا تھا اس جیسے کی بیعت نہیں کی، میرے بعد جو مجھ جیسا ہوگا اس جیسے کی بیعت نہیں کرے گا. یہ دو نظام چلے ہیں مدینہ میں. جملہ بڑا سخت ہے اگر آپ غور فرمائیں تو. ایک رضی اللہ کا نظام تھا، ایک صلی اللہ کا نظام تھا. 60 ہجری کو جو رضی اللہ کا نظام تھا وہ یزید کے گھر پہنچا. غور ہی نہیں فرمایا آپ نے. جو رضی اللہ کا نظام تھا وہ یزید کے گھر پہنچا. جو صلی اللہ کا نظام تھا اس نے میرے مولا حسین کا سلام کیا. غور فرما رہے ہیں جی؟ دو نظام ہیں. 60 ہجری کے بعد ایک دین پہ حملہ کرنے والا، ایک دین بچانے والا. میں مشورہ دے کے جا رہا ہوں، 2 بورڈ بنواؤ. ایک پہ دین بچانے والے کا نام لکھو، دوسرے پہ دین پہ حملہ کرنے والے کا نام لکھو. دعاں اتے رضی اللہ نہ لکھ چھڑے. غور فرما رہے ہیں یا نہیں؟ ایک دین بچانے والے کا نام لکھو بورڈ پہ، دوسرے پہ دین پہ حملہ کرنے والے کا نام لکھو. ان بورڈوں کو اپنے گھروں کے سامنے، اپنے چوکوں کے سامنے، اپنی مسجدوں کے سامنے، اپنے بارگاہوں کے سامنے لٹکا دو، لگا دو. فیصلہ اس نئی نسل پہ چھوڑ دو. یہ دین بچانے والے کو سلام کر کے گزر جائے، دین پہ حملہ کرنے والے پہ لعنت کر کے گزر جائے. حیدری. غور فرما رہے ہیں جی؟ یہ دو نظام ہیں، ایک رضی اللہ کا، ایک صلی اللہ کا. غور فرما رہے ہیں جی؟ اور یہ نظام لوگوں کی سمجھ میں نہیں آیا. اقبال نے کہا ہے اگر لوگوں کی سمجھ میں حسین آ جاتا، بیان سر شہادت کی اگر تفسیر ہو جائے، مسلمانوں کا قبلہ روزہ شبیر ہو جائے. غور فرمائیے. دین کس نے بچایا جی؟ آپ کے اور میرے مولا حسین علیہ السلام. جانتے ہو حسین کو کس نے بچایا ہے؟ حسین کو بچانے والی کا نام ہے عالیہ سلام اللہ علیہ. مجھے منبر کی عظمت کی قسم ہے، اتنا اسلام بچانے پہ حسین کا خرچہ نہیں ہوا جتنا حسین بچانے پہ عالیہ کا خرچہ ہوا. اللہ عظمت اللہ. ایک جملہ کہنا ہے، اتنا خرچہ کیا ہے علی کی بیٹی نے، جب واپس مدینے آئی ہے نا تو بھائی بھی نہیں پہچان سکا، شوہر نہیں پہچان سکا، بیٹیاں نہیں پہچان سکی. واپس آئی ہے نا نانا کی قبر پہ. شہید محسن نقوی کا ایک جملہ یاد آ گیا. شہید محسن نقوی کہتا تھا کہ نانا کی قبر پہ جب آئی ہے نا کنڈے میں ہاتھ ڈالا، رو کے کہتی ہے نانا قیدن بیٹی کا سلام ہو. اللہ عظمت اللہ جو رونے کی نیت سے آئے ہو، نانا قیدن بیٹی کا سلام ہو. قبر میں زلزل آیا، آواز آئی کوئی شام کے حال سنا. کہتی ہے نانا کیا سناؤں، تیری بیٹی نے 17 اذانیں کھڑے ہو کے سنی ہے. شرابی شراب پی رہے تھے، تیری بیٹی بازار میں داخل ہو رہی تھی. قبر سے آواز آئی اکیلی آئی ہے، میرے بیٹے کی نشانی کو نہیں لائی. آواز آئی لائی ہوں. سجاد کو بلایا، کہا جو لوٹ کی گٹھڑی ہے نا وہ مجھے دے. سجاد نے گٹھڑی کھولی، بی بی نے ایک کرتا نکالا. علامہ کہتے 1950 زہری زخم تھے اس میں.
کرتا نکال پہ کے نانے کی قبر پہ رکھا، قبر میں زلزلہ آیا، جنہوں نے رونا ہے میری طرف دیکھو، قبر میں زلزلہ آیا، کہتی ہے نانا صرف کرتا دیکھا ہے، تیری بیٹی 70 قدم پہ کھڑے ہو کے کہتی تھی نہ مار، او میری ماں چکیاں پیس۔ اللہ